लाखों की तादाद में किताबें मौजूद हैं। हर कम्युनिटी में एक लाइब्रेरी है जहाँ वालिदैन बच्चों को लेके जाते हैं। वीकेंड पे आप चाहे 10 किताबें दे दें वो आपको इशू कर देंगे, लेकिन आप पढ़ने के बाद अगले हफ्ते ले आए, एक महीने बाद ले आए। अगर आप नहीं लेके आते आपको एक मामूली सा जुर्माना होगा जो आपकी सालाना जब आपकी मेंबरशिप है उसको रिन्यू करेंगे। तो ये एक ताल्लुक जो है। इसके अलावा वहाँ मिलेनियम लाइब्रेरी है। जनाब मोहतरम अमजद साहब मेरे शहर गए हैं विनिपेग, वहाँ एक मिलेनियम लाइब्रेरी है जिसमें लाखों किताबें। उसमें हमने ये किया कि उर्दू का जो सेक्शन है उसके लिए जहाँ की किताबें शायरी की, खाने की, बच्चों की ले जा के रखी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो बढ़ रहा है वो सेक्शन जो है। तो यहाँ आज बात हो रही है मंशियात के हवाले से। मेरी खुशकिस्मती कि मैंने इस सिलसिले में कुछ ट्रेनिंग की है पाकिस्तान में, और मैं ज़िला कसूर में मंशियात का जो है ज़्यादा मंशियात के लिए रिसोर्स पर्सन के तौर पे काम भी करता रहा हूँ। और एक नार्कोटिक्स फोर्स ने 300 डेज नेटवर्क बनाया था जिसका मैं ज़िला कसूर में प्रेसिडेंट भी रहा हूँ कई साल। तो इसमें अवेयरनेस जो है वो बुनियादी चीज़ है, जो ट्रीटमेंट है वो बाद में आती है। तो आप सब लोग मेरे समेत इसमें अवेयरनेस के लिए एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं। ख़ास तौर पे हमारी जो ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं, बहनें हैं, माएँ हैं, उनका बहुत बड़ा रोल है। उसकी वजह यह है कि अगर बतौर वालिदैन आप बच्चों पे नज़र रखेंगे, उनसे बात करेंगे, उनसे इन टच रहेंगे, तो बड़ी हद तक आप उनको मंशियात से, जिसमें सिगरेट है, बाकी नशे हैं, उनसे महफूज रख सकते हैं। मेरे को 3 बच्चे हैं, बेटे हैं, तो कनाडा में भी रहे, यहाँ भी रहे, यहाँ पढ़े या यूनिवर्सिटी में। तो मैं हमेशा उनसे इस बारे में बात करता हूँ। एक सिगरेट जो है वो कनाडा में ये सोशलाइजेशन है, उसको पीना कोई जो है ना मायूब नहीं समझा जाता। लेकिन इसके बावजूद मैं उनसे बात करता हूँ कि अगर आपने कहीं झूठ नहीं बोलना, अगर पीनी है तो मुझे बताएं, मैं आपको ला कर दूँगा। तो वो उनके अंदर एक यकीन पैदा कर रहा हूँ कि वो इन टच है और अल्हम्दुलिल्लाह वो अब इस चीज़ को समझते हैं। और ये आगाज़ है सिगरेट जो है, अगर आप इसके ऊपर बात कर लेंगे, काबू पा लेंगे, अगर आप इसके ऊपर लिखेंगे, खाली लिखे बात करना ही नहीं, लिखना ही बहुत बड़ी बात है। कोई अगर उसको पढ़ लेता है बच्चा जो है और उसका एक देर शादी हो जाती है, तो हम एक सेहतमंद कौम जो है वो तश्कील दे सकते हैं। मेरी यही गुज़ारिश थी। अल्लाह ताला आप सबको हिम्मत, ताकत और आसानियत दें। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। अब मैं अपनी अगली मेहमान को दावत खिताब दूंगी। आप एक नामवर अदीब हैं। आप सबकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाती हैं मोहतरमा डॉक्टर फजीलत बानो साहिबा। मैंने मकाला तो बच्चों के अदब के हवाले से काफ़ी लंबा चौड़ा लिखा था, लेकिन 2 वजूहात बीच में आ गई। एक तो मेरे गले की ख़राबी, बुखार, टेम्परेचर, नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, अब कोरोना नहीं है, इससे ज़रा दूसरा ये कि आज का मौजू जो है वो कोरोना, लॉकडाउन और नशियात के बारे में। बड़ी अच्छी अच्छी बातें सुबह से मैं सुन रही हूँ और मुझे अच्छी भी लगी। इमरान मुर्तज़ा साहब ने बड़ी अच्छी एक बात कही कि अगर हम बच्चों को टाइम दें, बच्चों के साथ रहें, तो काफ़ी सारे मसले हमारे इस तरह से भी हल हो जाते हैं जो दूरी की वजह से पैदा हो जाते हैं। तो उनकी ये बात सुन के मुझे बानो कुद्सिया साहिबा का एक इंटरव्यू याद आ गया कि
ہم لوگ سب بیٹھے ہیں اور ٹی وی پہ ان کا انٹرویو چل رہا تھا. ان سے سوال کیا گیا کہ آپ نے اپنے بچوں کی تربیت میں یا وقت دینے میں کس طرح سے آپ اپنے ٹائم کو استعمال کرتی تھی. تو انہوں نے بڑی معذرت کے ساتھ جواب دیا کہ میں اپنے بہو اور بیٹوں سے بہت شرمندہ ہوں کہ میں ان کو ٹائم نہیں دے سکتی. اگرچہ میں بہت بڑی رائٹر بن گئی ہوں, بہت بڑی ادیبہ بن گئی ہوں, لیکن جتنا ٹائم مجھے اپنے بچوں کو دینا چاہیے تھا میں وہ نہیں دے سکی. مجھے بڑی ادیبہ بنانے میں میرے گھر کی جو ملازمہ تھی اس نے میرا بڑا ساتھ دیا. تو یہ بات سن کے لمحے کے لیے میں بھی چونکی, اور یہ باقی ہمارے جتنے بھی بہن بھائی رائٹرز یہاں بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک بات ہے کہ ہم جو بچوں کے ادیب ہیں, ہم بچوں کے لیے لکھتے ہیں, اور ہم جو لکھتے ہیں وہ اخلاقی طور پہ ان کی تربیت کے لیے ہی لکھتے ہیں. تو اگر ہم اپنے گھر میں اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے سکتے, ان کے لیے ہم وقت نہیں نکال سکتے, تو ہمارا وہ لکھا ہوا پھر بے معنی ہو جاتا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو بھی وقت دینا ہے اور دوسرے بچوں کے لیے بھی لکھنا ہے. دوسری ایک بات کہ ہم نے بچوں کو منشیات سے کیسے بچانا ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے رزق حلال کافی ہے. اگر ہم نے اپنے بچوں کو رزق حلال کھلا دیا تو پھر بچہ کہیں نہیں جائے گا. جب ہمارے اندر کوئی حرام کی چیز چلی جاتی ہے, حرام کا لقمہ چلا جاتا ہے, حرام کا نوالا چلا جاتا ہے, تو وہ پھر ہمیں حرام زدگی پہ مجبور کرتا ہے. پھر وہ بچے نشے کے عادی بن جائیں, آوارگی میں چلے جائیں, کسی بھی گناہ میں چلے جائیں, ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. جبکہ رزق حلال ہمارے اندر ہوتا ہے وہ ہمیں ہر طرف سے روک لیتا ہے, ہمارے سائڈ پہ حصار قائم کر لیتا ہے. امجد ثاقب صاحب نے بڑی اچھی ایک بات کہی کہ ہمیں ہر لمحے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور انہوں نے جو واقعہ بیان کیا تھا اس خاتون کا کہ وہ آئی اور ان کو پیسے بھی واپس کر گئی اور آئندہ کے لیے ان کو ایک راستہ بھی دکھا گئی. تو اس میں بھی میں سن رہی تھی ان کی باتیں کہ اگر ان کا کام اب کروڑوں تک چلا گیا ہے, خرب لوگ ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, تو اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ان کے دیے ہوئے قرض حسنہ میں سود شامل نہیں ہے. اگر اس میں سود شامل ہوتا تو آپ سود کی مثالیں دیکھ چکے ہیں کہ ہمارے بڑے بڑے بینک ڈکا گئے ہیں اور کسی نے کوئی قرضہ واپس نہیں کیا, اور ان کا قرض اگر واپس آ جاتا ہے تو اس میں وہی شامل ہے کہ اس میں سود نہیں ہے. رزق حلال دیجئے تو بچوں کی تربیت کیجئے, بچے کہیں نہیں جائیں گے, نہ ہمارے اور نہ ہمارے کسی اور کے. دو طرح کے تعلقات جو ہیں ہمیشہ قائم رکھیں, ایک مخلوق سے اور دوسرا خالق سے. بس یہ دو تعلقات مضبوط ہوں تو ہر طرح کی تربیت صحیح ہو جاتی ہے, ہمارے بچوں کی بھی اور معاشرے کے بچوں کی. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے, ہم اس معیار کے بچے پیدا کریں, اس معیار کی تربیت کریں, رزق حلال کمائیں اور انہیں رزق حلال بھی کھلائیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ میڈم. معزز حاضرین, ہم آپ سب کو ادب اطفال ایوارڈ پیش کریں گے. اس کے لیے ہم نے آخری سیشن رکھا ہے جس میں لیکچر نہیں بلکہ خاص اہتمام سے آپ سب کو ایوارڈز پیش کیے جائیں گے. اب میں محترم پروفیسر ریاض احمد قادری صاحب سے گزارش کروں گی کہ وہ تشریف لائیں اور پنجاب کے ادیبوں کی نمائندگی فرمائیں. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں محترم پروفیسر ریاض احمد قادری صاحب.